बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोअज़्ज़िज़ सारिफ़ीन। गुलाबी पोइट्री में आप सबको दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। प्यारे दोस्तों, आज आपकी खिदमत में पुरानी रवायात का पार्ट 5 लेकर हाजिर हूँ। उम्मीद है ये कहानी आपको बेहद पसंद आ रही होगी। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल की अलामत को भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं हमारी कहानी की तरफ। पुरानी रवायात पार्ट 5। इशरत, क्या मैं वापस कभी इस घर में नहीं आ सकूंगी? तुमसे, सिकंदर भाई से, अम्मी से नहीं मिल सकूंगी? वो कुछ उदासी से बोली। इशरत ने नंबर वाला कागज उसकी मुट्ठी में दिया और उसके पास बैठ गई। ऐसा कुछ नहीं होगा अनम, तुम इस घर में तब तक नहीं आ सकोगी जब तक आगाजान जिंदा हैं। जिस दिन वो चले गए उनके असूल रवायात सब उन्हीं के साथ चले जाएंगे। ताया इतने पुराने ख्यालात के नहीं हैं और ताई भी तुम्हें खुद वापस बुलाएंगी। तुम उनकी इकलौती औलाद हो, सारी जिंदगी तुमसे नफरत नहीं कर सकेंगे। ताई और ताया की मोहब्बत के सामने सिकंदर और दिलावर भाई भी कुछ नहीं कर सकेंगे। और मैं भी तो तुमसे हमेशा वीडियो कॉल पे बात करती रहा करूंगी। उसने अनम को अच्छी उम्मीद दिलाई। उसका गम कुछ कम हुआ। वो उठ खड़ी हुई। ये खाना खा लेना और मेरी बात गौर से सुनो। ठीक 2 बजे इस घर की सारी लाइट ऑफ होगी और तुम तेजी से बैग उठाकर घर के दरवाजे की तरफ आओगी जहां मैं तुम्हारा इंतजार कर रही होंगी। याद रखना, मेरे पास तुमसे राब्ते का और कोई जरिया नहीं है, इसलिए मुकर्रर वक्त पर मुकर्रर जगह पर पहुंच जाना। उसने मोहब्बत से अनम के गालों को छुआ। अनम ने सर असबात में हिलाया और वो कमरे से बाहर निकल गई। खाने का दौर खत्म हो चुका था। एक बार फिर महफिल लगी थी। वो चुपके से घर के पिछले हिस्से की तरफ आई जहां घर का मेन स्विच था। वो गौर से स्विच को देखने लगी। कुछ रंग बिरंगी लाइटों की तारें भी वहीं से कनेक्ट थी। वो गौर से तरतीब देखने लगी। मेन स्विच के बटन तक हाथ ले जाने के लिए काफी तारों में से हाथ को गुजारना था और वो पास पड़ी लकड़ी से इधर उधर की इजाफी तारों को हटाने लगी ताकि रात को वो मेन स्विच को आसानी से बंद कर सके। रंग बिरंगी लाइटों की तारों को उसने लकड़ी की मदद से हटाया। फिर अचानक किसी ने उसका हाथ पकड़कर उसे जोर से खींचा और वो मुंह के बल फर्श पर जा गिरी। वो खुद भी फर्श पर गिरा हुआ था और वो सिकंदर था। उसे समझ नहीं आया इतनी जल्दी क्या हुआ। बेवकूफ लड़की, क्या कर रही थी तुम यहाँ? अब वो गुस्से से चिल्ला रहा था। उसने पीछे मुड़कर देखा। कई तारें नीचे गिरी हुई थी। शायद वो तारें उस पर गिरने वाली थी और उसने पीछे से आकर उसे खींच लिया था। वो कपड़े सीधे करते हुए खड़ी हुई। वो भी खड़ा होकर उसे गुस्से से घूर रहा था। वो इधर कुछ लाइटों में रोशनी नहीं आ रही थी, वही देखने आई थी। उसने लड़खड़ाते हुए कुछ शर्मिंदगी से कहा था। सिकंदर ने उसे ऐसे देखा जैसे वो कोई जहनी मरीज हो। दिमाग तो नहीं खराब तुम्हारा? तुम कोई इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हो, बड़ी आई तारों को ठीक करने वाली। अभी अगर मैं नहीं आता तो इस घर में तेरी कुलखानी की रस्म हो रही होती। उसने कुछ शर्मिंदगी से पहलू बदला। अब मेरा मुंह क्या देख रही है? चल दफा हो जाए यहाँ से। वो गनीमत पाकर फौरन वहां से भागी। 2 बजने में 10 मिनट बाकी थे। रात देर तक लड़कियों का हल्ला गुल्ला चलता रहा। तकरीबन 1 बजे सब सोने चले गए। उसने शुक्र अदा किया, वरना इन सब के इरादे तो सुबह तक जाग कर शुक्र लगाने का था। चुपके से वो कमरे से बाहर निकली। सभी कमरों में सोए हुए थे। बाहर हाल में सन्नाटा था। वो आगे पीछे दाएं बाएं देखते हुए आगे बढ़ी। कोशिश उसकी यही थी बिना कोई आवाज पैदा किए वो मेन स्विच तक पहुंच जाए। और 2 मिनट बाद वो मेन स्विच के सामने थी। बिस्मिल्लाह पढ़कर उसने चारों तरफ देखा, फिर तेजी से बटन ऑफ किया। पूरा घर अंधेरे में डूब गया। वो तेजी से चलकर घर के मेन गेट की तरफ आई और साइड पे होकर खड़ी हो गई। उसे ये डर भी था कहीं कोई लाइट वगैरह बंद होने की वजह से चेकिंग के लिए न आ जाए। अनम को वो हिदायत दे चुकी थी कि लाइट बंद होने के फौरन बाद ही वो दरवाजे के पास पहुंच जाए।
यकीनन वो भी लाइट बंद होने का इंतजार कर रही थी। मेन गेट मेहमानों के आने जाने की वजह से खुला रखा गया था, वरना अमूमन बंद होता था। अनम सर पर सफेद चादर डाले, अपना स्याह बैग उठाए, बिना कोई आवाज पैदा किए उसके पास आ गई। उसने बोलने की बजाय इशारे से काम लिया और अनम को बाहर चलने का इशारा किया। वो खुद आगे आगे चलने लगी, अनम उसके पीछे चल रही थी। भागते हुए वो चारों तरफ भी देख रहे थे। कबीर से वो पहले ही राब्ते में थी। वो अपनी तरफ से तैयारी मुकम्मल कर चुका था और अब बाहर निकलने से पहले उसने कबीर को मैसेज किया था। जवाबन उसने ओके लिखा था। 1 मिनट से भी कम वक्त में वो आगाजान की हवेली से बाहर खड़े थे। जहाँ रोड था वो सामने कबीर खड़ा था। वो टैक्सी वगैरह का इंतजाम शायद पहले ही कर चुका था, क्योंकि उनके आने से पहले टैक्सी वहीं मौजूद थी। उनके पास ज्यादा वक्त नहीं था, इसलिए कोई अलविदाई इमोशनल गुफ्तगू नहीं हुई। बस कबीर ने उसे मुस्कुराते हुए थैंक यू कहा। उसने जवाबन उसे रास्ते में रहने के लिए कहा। अनम से वो गले मिली। वो दोनों टैक्सी में बैठकर हाथ के इशारे से उसे खुदा हाफिज कह रहे थे। नजरों से ओझल होने तक वो अंधेरे में उसी सुनसान सड़क पर खड़ी रही और फिर तेजी से अंदर आई और इसी एहतियात से एक बार फिर मेन स्विच तक आई। उसने लाइट ऑन कर दी। हर तरफ रोशनी फैल गई। उसने एक बार फिर चारों तरफ देखा और डरते भागते अपने कमरे तक आई। उसने सुकून का सांस लिया और बिस्तर पर लेट गई, ये जानते हुए कि आने वाली सुबह एक बहुत बड़ा तूफान आने वाला है। वो सोना नहीं चाहती थी, लेकिन उसे नींद आ गई। सुबह उसे नरमीन जगाने आई थी। उसकी आवाज में हद से ज्यादा घबराहट और परेशानी थी। वो तेजी से उठ बैठी। अनम कहीं चली गई इशरत, उसने तकरीबन रोते हुए इतला दी। फौरी तौर पर वो समझ ना सकी क्या बात हो रही है। फिर रात वाला सीन उसे याद आया और तब याद आया आज के दिन बहुत बड़ा तूफान आना था। उसकी नींद पूरी नहीं हुई थी, फिर भी उसकी आंखें पूरी खुल चुकी थी। उसने तेजी से वॉशरूम में जाकर चेहरे पर पानी के छींटे मारे और नरमीन के साथ तकरीबन भागती हुई सीढ़ियां उतरने लगी। वो इसी घर का मंजर था। हाल के दरमियान पूरा घर मौजूद था। वो दोनों तेजी से नीचे उतरने लगी। उसे नहीं मालूम किसी ने उसे जगाने के लिए कहा है या नरमीन खुद उसे जगाने आई थी। घर की खामोशी से लग रहा था मेहमान सारे जा चुके हैं। सामने आगाजान अपने जाहो जलाल के साथ खड़े थे। घर के बाकी मर्द भी गुस्से से इधर उधर टहल रहे थे। ताई तो बाकायदा जोर जोर से रो रही थी। अम्मा और सोबिया भाभी की भी हल्की हल्की सिसकियां सुनाई दे रही थीं। वो दोनों एक साइड पर जाकर खड़ी हुई। नरमीन काफी घबराई हुई लग रही थी और अब उसे भी थोड़ी बहुत घबराहट हो रही थी, कहीं वो पकड़ी ना जाए। मैंने उसे खुद जाकर देखा था। रात के 12 बजे अपने कमरे में थी। खामोश हाल में सोबिया भाभी की रोती हुई आवाज गूंजी। तो फिर गई कहाँ वो? आगाजान जोर से चिल्लाए। उनकी आवाज दीवारों से टकराकर वापस पलट आई। खुदा जाने मेरी अनम कहाँ चली गई। ताई धाड़े मार मार कर रो रही थी। खामोश, अगर तुमने पहले उस नीच पर नजर रखी होती तो आज हम सबको ये दिन ना देखना पड़ता। आगाजान ताई पर बरस पड़े। इतना बड़ा घर है, इतने सारे लोग थे, ऐसे कैसे वो निकल गई और किसी ने उसे देखा तक नहीं। ये दिलावर था जो गुस्से से आग बबूला हो रहा था। सिकंदर एक तरफ हाथ बांधकर खड़ा था और एक दो बार उसे गुस्से से घूर भी चुका था। उसे नहीं लगता सिकंदर को इस पर शक होगा। वो आदतन उसे गुस्से से घूरता रहता था। आगाजान, क्या हम पुलिस में रिपोर्ट दर्ज नहीं करा सकते? दिलावर ने उन्हें मशवरा दिया, जिस पर आगाजान मजीद भड़क उठे। नहीं बेवकूफ, ये घर की बात है। पुलिस तक जाएगी तो पूरे शहर और गांव में हमारी नाक कट जाएगी। कुछ दिन बाद इलेक्शन भी शुरू होने वाले हैं, इसलिए ये बात ज्यादा नहीं फैलनी चाहिए। आगाजान की आवाज में गुस्से के साथ साथ एक शर्मिंदगी भी थी, जो सिर्फ वो देख रही थी। हमेशा दूसरों को नीचा दिखाने वाला आगाजान आज खुद किसी से नजरें मिलाने के काबिल नहीं रहे थे। वो दिल ही दिल में अपनी जीत पर मुस्कुरा रही थी। आगाजान की झुकी हुई नजरें और शर्मिंदगी का सोचकर उसे बहुत खुशी हो रही थी। तुम दोनों
میری شکل کیا دیکھ رہے ہو؟ جا کر ڈھونڈو اس بدذات کو۔ اب وہ دلاور اور سکندر سے مخاطب تھے، اور کہیں مل جائے تو گولی مار دینا اسے۔ انہوں نے حتمی انداز میں کہا۔ تائی کا رونا اور زیادہ ہو گیا۔ وہ آغا جان کی اصول جانتی تھی۔ اس خاندان میں بھاگی ہوئی لڑکی کی سزا موت ہوتی تھی، اور وہ ایک بار پھر مسکرا رہی تھی۔ آغا جان کے پنجرے سے جو پرندہ اڑ گیا تھا، اب وہ ان کی شکاریوں کو نہیں ملنے والا تھا۔ صبح سے دن اور دن سے شام ہو گئی، پھر رات بھی ہو گئی۔ ڈھونڈنے والے خالی ہاتھ واپس آ گئے۔ انم کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ آغا جان اپنے سارے اثر و رسوخ استعمال کر کے دیکھ لیے، لیکن یہاں وہ بری طرح بے بس تھے۔ ان کے اندر خون ابل رہا تھا، لیکن کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ دوسرے دن سب لوگ ایک دوسرے سے نظریں چرا کر گھر کے کام کر رہے تھے۔ گھر میں ایک خاموشی تھی۔ دلاور اور سکندر اور آغا جان کے کچھ خاص آدمی دوسرے دن بھی انم کو ڈھونڈتے رہے، لیکن وہ کہیں نہ ملی۔ آغا جان کے لیے یہ بہت بڑی بے عزتی تھی۔ وہ مسلسل غصے میں سب کو ڈانٹ رہے تھے۔ تائی کو انہوں نے اب رونے سے بھی منع کر دیا تھا، اور اس گھر میں کسی کو انم کا نام لینے کی بھی اجازت نہ تھی۔ آغا جان انم کے بھاگنے کا ذمہ دار تائی کو قرار دے رہے تھے، اور وہ بار بار انہیں ڈانٹ کر کہہ رہے تھے، یہ سب اس کی ڈھیل کا نتیجہ ہے۔ انم نے دوسرے دن بھی اس سے کوئی رابطہ نہیں کیا۔ اس کے پاس جو کبیر کا نمبر تھا وہ پاکستان کا تھا، جو لندن میں کام نہیں کرتا تھا۔ اسے تشویش سی ہونے لگی، لیکن رات کو 12 بجے کبیر نے خود کال کی تھی اور اس کی انم سے بھی بات کروائی۔ وہ بہت خوش تھی، جیسے ایک پرندہ آزاد ہونے کے بعد ہوتا ہے، اور بار بار اس کا شکریہ ادا کر رہی تھی۔ انم کو گھر کے حالات جاننے کا بڑا تجسس تھا۔ اس نے سارے حالات بتا دیے، اور یہ بھی کہ اب سب اسے ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک چکے ہیں، اس لیے اب گھر میں آغا جان اس کے حوالے سے کوئی بھی بات کرنے سے سب کو منع کر دیا۔ وہ انم سے کافی دیر تک باتیں کرتی رہی۔ انم والے واقعے کو 4 دن گزر چکے تھے۔ گھر میں خاموشی تھی۔ جو طوفان آیا وہ اپنے خوفناک اثرات چھوڑ گیا۔ اب کوئی کسی سے بات نہیں کرتا تھا۔ تائی نے تو کمرے سے نکلنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ آغا جان بھی شرمندہ شرمندہ سے رہتے اور گھر سے باہر کم ہی جاتے تھے۔ اپنا رعب اور دبدبہ ثابت کرنے کے لیے وہ گھر کی عورتوں پر پہلے سے بھی زیادہ سختی کرنے لگے تھے۔ نرمین کو اس پر شک تھا۔ وہ کئی بار اس سے بات کرنے کی بھی کوشش کرتی رہی، لیکن اس نے ٹال مٹول سے کام لیا۔ لیکن جب مسلسل نرمین اس سے پوچھتی رہی، کیا تم نے انم کو گھر سے نکالا ہے، تو اس نے صاف صاف ہاں کہہ دیا۔ نرمین اسے کافی دیر تک حیرت سے دیکھتی رہی۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ کیونکہ انم کسی اور سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ نرمین نے جلدی سے جا کر دروازہ بند کیا۔ آج جب وہ بتانے کے موڈ میں تھی تو وہ سب کچھ جاننا چاہتی تھی۔ تو تم نے کیسے نکالا اسے یہاں سے؟ اس نے نرمین کو 7-8 جملوں میں ساری اسٹوری سنائی۔ نرمین اس کی کارکردگی پر گھورتی رہی۔ بے وقوف لڑکی، اگر آغا جان یا تایا جان کو پتا چلا تو وہ گلا کاٹ دیں گے تمہارا۔ اس نے بے نیازی سے سر جھٹکا اور موبائل پہ گیم کھیلنے لگی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے عشرت، اگر کسی کو پتا چلا تو کیا ہوگا؟ اس نے نرمین کو روتے ہوئے بھی دیکھا، پھر خود اس کے آنسو بھی پونچھ ڈالے۔ زیادہ سے زیادہ کیا کریں گے؟ مار دیں گے مجھے۔ ویسے بھی جو زندگی ہم یہاں جی رہے ہیں موت سے مشکل تو نہیں۔ جملے کے اختتام پر وہ خود بھی اداس ہوئی۔ نرمین نے اسے گلے سے لگایا۔ تم پلیز کبھی یہ بات اپنے منہ سے نہ نکالنا، امی کو بھی نہ بتانا، کہیں ان کی زبان سے سب کے سامنے کوئی ایسی ویسی بات نہ نکل جائے۔ نرمین اداس نظروں سے اسے دیکھتی ہوئی ہدایت کر رہی تھی۔ اب اتنی بھی بے وقوف نہیں ہوں آپی۔ نرمین اس کی تسلی کے باوجود ڈرتی رہی۔ اگر اسے پہلے معلوم ہوتا کہ وہ ایسا کوئی قدم اٹھانے والی ہے تو وہ اسے ایسا کرنے ہی نہیں دیتی۔ اب کیا وہ نہیں جانتی آغا جان کو کہ وہ کس طبیعت کے انسان ہیں؟ جب تک انم والا معاملہ سلجھ نہ جائے وہ چین سے نہیں بیٹھیں گے، اور اگر انہیں ذرا بھنک بھی پڑ گئی کہ
اسے بھگانے میں عشرت کا ہاتھ ہے تو وہ اسے موقع پر گولی مار دیں گے۔ وہ کافی ڈر رہی تھی اور اسے جس بات کا ڈر تھا وہی ہوا۔ صوبیہ بھابی ان دونوں کو بلانے آئی تھی کہ آغا جان انہیں بلا رہے ہیں۔ یا اللہ خیر، ان دونوں نے گھبرا کر ایک دوسرے کو دیکھا اور اپنے دوپٹے درست کر کے نیچے آ گئیں۔ ایک بار پھر 4 دن پہلے والی عدالت لگی ہوئی تھی۔ سارے گھر والے اکٹھے تھے۔ آغا جان نے ان دونوں کو غصے سے دیکھا، لیکن وہ دونوں سعدیہ بیگم کو دیکھ رہی تھی جو رو رہی تھی۔ اسی نے بھگایا ہے میری بیٹی کو۔ عظمیٰ تائی نے جب روتے ہوئے انگلی اس کی طرف اشارہ کیا تو اسے لگا پورے حال کی چھت اس پر آ گری ہے۔ نرمین نے صدمے سے اسے دیکھا۔ سارے گھر والوں کی نظریں اسی کی طرف اٹھ گئیں۔ اس کا گلا سوکھ گیا۔ اس قدر مہارت سے کیے گئے منصوبے کا پکڑا جانا اس کے لیے حیرت کا باعث تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی اس کی چوری اتنی جلدی پکڑی جائے گی، اور اب اسے یقین تھا وہ مر جائے گی۔ لیکن جب آغا جان نے اگلا سوال کیا تو وہ کچھ الجھ گئی۔ کیا کہہ رہی ہے عظمیٰ؟ انہوں نے گرجدار آواز کے ساتھ اسے دیکھا۔ سب کے سوالیہ چہرے اسی کی طرف تھے۔ سکندر بھی اسے دیکھ رہا تھا، لیکن آج اس کی نظروں میں غصہ نہیں تھا، گھبراہٹ تھی۔ بالکل وہی گھبراہٹ جو نرمین اور سعدیہ بیگم کی آنکھوں میں تھی، یعنی کہ یہ ایک معمہ تھا جو ابھی تک حل نہیں ہوا۔ کسی کو یقین نہیں تھا، یہ صرف شک تھا تائی کو اس پر۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں آغا جان؟ کیا میں ایسی حرکت کر سکتی ہوں؟ دنیا جہان کی معصومیت اپنے چہرے پر سجا کر وہ اس انداز میں بولی کہ آغا جان جنہیں 100% اس پر شک تھا وہ بھی کنفیوز ہو گئے۔ جھوٹ مت بولو بدبخت لڑکی، تو نے ہی بھگایا ہے انم کو۔ تائی تیزی سے کھڑی ہوئی اور اس کے سامنے آ کر چلانے لگی۔ کیا ثبوت ہے آپ کے پاس؟ کس بنیاد پر آپ اتنا بڑا الزام لگا رہی ہیں مجھ پہ؟ اس کا لہجہ اعتماد سے بھرپور تھا۔ وہ غلط ہونے کے باوجود ایسے ریئیکٹ کر رہی تھی جیسے اس پر الزام لگایا جا رہا ہو۔ میں نے خود دیکھا ہے تم بار بار اس کے کمرے کے چکر لگا رہی تھی۔ تائی پھٹ پڑی تھی۔ سب لوگ ان دونوں کے بیان سن رہے تھے۔ انم کے کمرے میں اور بھی سینکڑوں لڑکیاں گھوم رہی تھیں، تو کیا اب سب پر الزام لگائیں گی؟ وہ تائی سے بھی بلند آواز میں چلائی، تیرے کرتوت تو میں اچھے سے جانتی ہوں، مجھے یقین ہے تو نے ہی یہ سب کیا ہے۔ آپ کے یقین سے کچھ نہیں ہوگا، اگر ثبوت ہے تو سامنے لائیں، نہیں تو مجھ پہ اتنا بڑا الزام نہ لگائیں۔ وہ اپنے دفاع میں چلا رہی تھی۔ ٹھیک ہے تو یہی بات تم قرآن شریف پر ہاتھ رکھ کر کہو۔ تائی کے اس جملے پر ایک پل کے لیے پورے حال میں سناٹا چھا گیا۔ خود وہ بھی شوق ہو کر انہیں دیکھنے لگی۔ اس نے مدد طلب نظروں سے ادھر ادھر دیکھا کہ شاید کوئی تائی کو روک لے، لیکن سب خاموش تھے۔ عظمیٰ ٹھیک کہہ رہی ہے، اب سچ جھوٹ کا فیصلہ قرآن شریف پر ہاتھ رکھ کر ہوگا۔ اس کی آخری امیدوں پر بھی پانی پھر گیا جب فیروز تایا بھی تائی کے حق میں بول پڑے، اور باقی سب کی نگاہیں بھی یہی کہہ رہی تھیں کہ وہ تائی کے فیصلے سے متفق ہیں۔ دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ کا دوست آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ کہانی آپ کو کیسی لگی یہ کمنٹس باکس میں ہمیں ضرور بتائیے گا، اور ابھی تک آپ نے ہمارے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک ضرور کیجیے گا، اور ساتھ ہی شیئر بھی کیجیے گا۔ اور جو لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور انہوں نے اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جانے سے پہلے سبسکرائب تو کرتے جائیں، اور ساتھ ہی بیل کی علامت کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے ملتی رہے۔ تو اسی کے ساتھ آپ کا دوست اجازت چاہتا ہے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر